उधर लाल सागर में तैनात अमेरिकी नौसेना के सबसे बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर यूएसएस गेराल्ड आर फोर्ड पर आग लग गई, जिसकी वजह से 2 अमेरिकी नौसैनिक घायल हो गए। हालांकि इस बारे में कहा गया कि आग युद्धपोत के लॉन्ड्री सेक्शन में लगी थी और इस पर तुरंत काबू पा लिया गया। भले ही यूएसएस गेराल्ड फोर्ड में लगी आग को जंग से जोड़कर नहीं देखा जा रहा है, लेकिन इस जंग में अब तक अमेरिका को खासा नुकसान उठाना पड़ा है। अमेरिका ने अभी तक अपने 4 सैन्य विमान खो दिए, जिसमें एक KC-135 रिफ्यूलिंग विमान है, जबकि 3 F-15 फाइटर जेट कुवैत में मार गिराए गए थे। अब तक 7 अमेरिकी सैनिकों की मौत हो चुकी है, जबकि 140 से ज्यादा अमेरिकी सैनिक घायल हैं। ईरान अमेरिकी सैन्य ठिकानों को तबाह कर रहा है, तो उधर इजराइल और अमेरिका भी ईरान पर ताबड़तोड़ अटैक कर रहा है। इजरायली एयरफोर्स कहर बनकर टूट रही है, तेहरान पर जबरदस्त बमबारी कर रही है। पिछले 24 घंटे में इजरायली फोर्स ने सेंट्रल और पश्चिमी ईरान में 200 से ज्यादा ठिकानों पर हमला किया है। באיראן חיל האוויר ממשיך להעמיק את הפגיעה. במהלך היום השלמנו גלי תקיפה רבים בטהרן ובמרחבים נוספים ברחבי איראן. עד כה תקפנו מאות כלי טיס בלתי מאוישים, משגרים ועשרות רבות של אתרי שיגור. בנוסף, חיסלנו מפקדים וחיילים, אפשר לומר אלפים רבים, שפעלו במערכים האלו. הפגיעה במשטר הולכת ומתרחבת בכל יום. इजराइल सिर्फ ईरान पर ही नहीं, बल्कि उसके सहयोगी लेबनान पर भी कहर बनकर टूट रहा है। बेरूत में जबरदस्त बमबारी कर रहा है, हिजबुल्लाह के ठिकानों को तबाह किया जा रहा है। बेरूत और दक्षिणी लेबनान में अब तक करीब 8 लोग विस्थापित हो चुके हैं। רק ביממה האחרונה תקפנו מעל 20 משגרי טילים של חיזבאללה שכוונו לשטח ישראל, וביותר מ-20 מגדלי טרור בדאחיה שבלב ביירות. עד כה תקפנו קרוב ל1,000 תשתיות טרור ברחבי לבנון. מתחילת המבצע חיסלנו יותר מ-350 מחבלים, עשרות מהם רק אתמול בלילה. लेबनान और ईरान पर जारी हमले के बीच इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने बड़ा दावा किया है कि एक तरफ तो बेंजामिन नेतन्याहू ने ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामेनेई को मारने की इशारों में धमकी दी है। नेतन्याहू ने कहा कि लगभग 2 हफ्तों की अमेरिका इजराइल की बमबारी के बाद ईरान पहले जैसा नहीं रहा है और तेहरान की ताकतवर इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स और बसीज अर्धसैनिक बल को भारी नुकसान हुआ है। תוך זמן קצר חיסלנו את הצורר חמינאי וגם בכירים רבים במשטר הטרור. חיסלנו את הרודן הישן והרודן החדש, מוצ'טבה, הבובה של משמרות המהפכה, הוא אינו יכול להראות את פניו בציבור. אנחנו פועלים לקדם יעד נוסף, ליצור את התנאים עבור העם האיראני, כדי שיוכל לסלק את משטר העריצות האכזרי שרודה בו כמעט יובל שנים. אנחנו מנחיתים מכות מחץ על משמרות המהפכה והבסיז, גם ברחובות וגם במחסומים, ועוד היד נטויה. אני אומר לעם האיראני, הרגע שבו תוכלו לצאת לדרך חדשה של חירות, הרגע הזה הולך ומתקרב. אנחנו עומדים לצדכם, אנחנו עוזרים לכם, אבל בסופו של יום זה תלוי בכם, זה בידיים שלכם. नेतन्याहू भले ही ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामेनेई को मारने की बात कर रहे हैं, लेकिन मुस्तफा ने भी सत्ता संभालने के बाद दुनिया को अपना संदेश दे दिया है। मुस्तफा खामेनेई का संदेश भी एकदम क्लियर एंड लाउड है।